अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज है मेरे साथ एक इंतहाई अहम शख्सियत हमारे उस्ताद अवैस तौहीद साहब। और मैं अगर ये कहूँ कि दुनिया का कोई इंटरनेशनल ऐसा अहम इदारा नहीं होगा जिसमें अवैस तौहीद साहब ने काम नहीं किया, बल्कि हेड भी किए हैं। सो वॉइस ऑफ अमेरिका, बीबीसी, टीआरटी, अरब न्यूज और पाकिस्तानी सारे ऑलमोस्ट इन एवरी न्यूज़पेपर। अवैस तौहीद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वाह इस्लाम हसन, गुड सर टू बी विथ यू। सर बहुत बहुत खुशी हुई सर। और वैसे तो वहीद साहब, मेरे ख्याल में जो सिलसिला चल रहा है यू आर नो, वो जो कहते हैं ना, आपके लिए तो ये साउथ एशिया की और मिडल ईस्ट की सियासत और अरब, पाकिस्तान, तुर्की, ईरान वगैरह, दिस इज योर पोर्टे। तो हमारे मेरे लिए ये खुशी की बात है कि मैं आज आपके साथ ही इसी हवाले से, ये जो कंफ्यूजन है अमेरिका से आज सुबह से चल रही, हमारी सुबह से, वहां पे तो शायद रात थी कि ये टीम आ रही है, लेकिन साथ साथ ट्रम्प साहब धमकियां भी दे रहे हैं फॉक्स न्यूज के बंदे के साथ। वो क्लेम कर रहे हैं कि मेरे साथ प्रेसिडेंट ने 20 मिनट गुफ्तगू की और उसकी सारी गुफ्तगू स्ट्रेट जो है ना, थ्रेट टू ईरान, साइन करो वरना भुगतोगे। तो ये क्या चल रहा है सर? शुक्रिया। बहुत खुशी है आपके, और मैं तो आपको बहुत फॉलो करता हूँ। खासतौर पे अफगानिस्तान पे जब कॉन्फ्लिक्ट था तो मुस्तकिल आपकी मैं पॉडकास्ट देख रहा था और मुस्तफीज भी हो रहा था आपकी एक्सपर्टीज से। देखिए, असल बात ये कि ये जो डिप्लोमेसी है इसके अंदर एक सीक्रेसी या कॉन्फिडेंशियलिटी एक इंटीग्रल पार्ट होता है, एक एसेंशियल पार्ट होता है। अब बंद कमरे के अंदर बातचीत हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं और इतना क्रूशल क्रिटिकल फेज में है, और उसमें आके डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो अपने सोशल मीडिया पोस्ट से और अपने पिक्यूलियर स्टाइल ऑफ कम्युनिकेशन, जिसको शायद मैं और आप वो अल्फाज भी रिपीट ना कर सकें, वो जिस तरह बात करते हैं तो फिर वो डिरेल करता है। यानी कि न्यूक्लियर डस्ट पे एग्री कर गया है, सारी यूरेनियम एनरिच जो है वो अमेरिका आ जाएगी, ईरान जो है वो बिल्कुल इस वक्त तबाह हो गया है, उनकी नेवी तबाह हो गई है, एयरफोर्स तबाह हो गई। इस तरह के स्टेटमेंट से मैं समझता हूँ कि ईरान के अंदर फिर एक अनसर्टनिटी फिर पैदा होती है। दोनों मुल्कों के दरमियान हसन एक हार्डलाइनर्स मौजूद हैं, और ईरान के अंदर जाहिर बात है कि 47 साल की दोनों मुल्कों के दरमियान बदएतमादी है, राइवलरी है, हॉस्टिलिटीज इतनी हैं, वॉर हुई है, कॉन्फ्लिक्ट रहे हैं, जंग मुसल्लत की गई ईरान पे। ईरान के अंदर जो रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं वो ये समझते हैं, जिनकी कुर्बानियां हैं, और इस पूरे दौरान 40 रोज की जंग के दौरान उन्होंने साबित किया कि वो सुपर पावर और इसराइल के खिलाफ किस तरह खड़े हो सकते हैं। उन्होंने वो आयरन डॉम जो था सन, उसकी भी मिथ उन्होंने ब्रेक की, और टेलवीव नहीं, के बहुत से अंदर इसराइल के तो काफी मिथ्स जो है ना, वो तो इनविंसिबिलिटी, उनकी जो मिथ्स जो 50-60 साल से बनाई गई थी, वो डेफिनेटली उसको शैटर्ड किया है। बहुत ज्यादा। और जो नेतन्याहू ने आइडिया सेल किया था डोनाल्ड ट्रंप को कि बस वेनेजुएला के सदर मदुरो की तरह जो है, बस आप उनको लेकर आएंगे न्यूयॉर्क और यहाँ पे सुप्रीम लीडर को एलिमिनेट करेंगे खमेनाई साहब को, और बस फिर आपको जो है वो वाह वाह हो जाएगी और ये सारा मसला हल हो जाएगा। वो ऐसा नहीं हुआ। और ऐसा नहीं होने पे डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त फंसे हुए हैं, असन इतना बुरे तरीके से फंसे हुए हैं कि डोमेस्टिक तौर पर उनकी एक तो मिड टर्म पोल्स हैं इस साल के अंदर, फिर उसके बाद 2 सर्वेज हुए हैं बड़े। एक हुआ है पीओ रिसर्च इंस्टीट्यूट, बहुत ही रिलायबल इंस्टीट्यूट है जैसा आपको अंदाजा का। उसमें यह है कि 10 अमरीकियों में से हर 6 अमरीकी जो हैं वो इस वॉर के खिलाफ हैं, और वो इस पार्टनरशिप इसराइल के साथ भी खिलाफ हैं। तो ये एक बहुत बड़ा प्रेशर है जो डोनाल्ड ट्रंप पे जो है वो बढ़ रहा है। तीसरी बात, ये पहली दफा हुआ है कि इसराइल के खिलाफ ही, और गाजा के बाद से मैं खुद वॉशिंगटन में था उस जमाने में सन जब ये सारा मामला शुरू हुआ, गाजा की पे जंग मुसल्लत की, और जिस तरह 70,000 ज्यादा फलस्तीनियों को शहीद किया, वहां पर एक मूव, एक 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 होता ना, जज्बात आ रहे थे सामने, उसका पहली दफा इजहार हुआ है। और सीएनएन का भी एक सर्वे हुआ है जिसके अंदर यही कमोबेश यही फाइंडिंग्स हैं कि 61-62% लोग जो अमेरिकी वो इस जंग के खिलाफ हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप फंसे हुए हैं। डोनाल्ड ट्रंप के जियो स्ट्रेटेजिक जो इंटरेस्ट हैं
गल्फ रीजन में, अरब वर्ल्ड में, मिडिल ईस्ट में जो मिलिट्री और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है वो स्टेक पर है, और वो इसराइल की वजह से स्टेक पर है। तो मैं समझता हूँ कि अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट और अमेरिका में जो पुराने खिलाड़ी हैं जिन्होंने मिडिल ईस्ट के अंदर ये सारे फौजी अड्डे बनाए थे, सिक्योरिटी अम्ब्रेला प्रोवाइड की थी गल्फ रीजन को, वो ये समझते हैं कि बस इनफ इज इनफ, अगर इसके बाद हुआ तो एक बहुत बड़ी डैमेज होगी अमेरिका तो के अब इंटरेस्ट क्या को। देखते हैं आप मंडे ट्यूसडे को क्या देखते हैं? अमेरिकन टीम, जीडी वांस, आपका तो मेरे ख्याल में था कि जीडी वांस इज नॉट कमिंग, लेकिन मेरे ख्याल में व्हाइट हाउस की तरफ से फिर एक और स्टेटमेंट आया है कि जीडी वांस विल बी लीडिंग द अमेरिकन डेलीगेशन। तो देख रहे हैं कि अमेरिकन डेलीगेशन आएगा, और बातचीत जो कहते हैं कि थर्सडे इज द फाइनल डेट, करो वरना भुगतो फिर। नहीं देखिए, ये तो एक दोनों तरफ से, इससे पहले कि अमेरिकी डेलीगेशन पे आऊं, देखिए हसन, बात ये कि दोनों जानिब से क्योंकि हार्डलाइनर्स मौजूद हैं और एक मिसट्रस्ट है, और तो वो जो एग्रेसिव पोस्चरिंग है ना वो ये है। तो डोनाल्ड ट्रंप के स्टेटमेंट्स ले लें या फिर ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के स्टेटमेंट ले लें कि बस ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज बंद हो जाएगी, कभी भी नहीं खुलेगी, तो वगैरह वगैरह, और हम बातचीत के लिए अब तैयार नहीं हैं। तो वो मेरे ख्याल में ये एग्रेसिव पोस्चरिंग है, और ये अपनी डोमेस्टिक या जो लोकल जो उनकी पर्पजेज हैं उसको ये सर्व कर रहे हैं। वरना दोनों ये चाहते हैं, ईरान इस वक्त बेहतरीन चांस है हसन कि अपर हैंड है, एक पॉइंट ऑफ स्ट्रेंथ से नेगोशिएशन में जा रहे हैं। हालांकि अभी तक उन्होंने अपना डेलीगेशन जो है अनाउंस नहीं किया, जिस पर मैं और आप बात कर रहे हैं। उनका मौकिफ ये है कि जो नेवल ब्लॉकेड स्टेट ऑफ हॉर्मुज पे, अपना हॉर्मुज पे लगाई हुई है अमेरिका ने, वो पहले हटाए और उसके बाद वो आएंगे। लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका का डेलीगेशन जो है वो जेडी वांस, आपने खुद बता फरमाया, जेडी वांस आ रहे हैं, और कुशनर हैं और विटकॉफ हैं। इससे पहले ट्रंप ने जो एबीसी न्यूज को बयान दिया था उसमें कहा था कि जेडी वांस नहीं आ रहे हाँ, बिकॉज ऑफ नहीं सिक्योरिटी यार। रीजन। और फिर आपको पता है कि एक मिसट्रस्ट है जेरेड कुशनर, जो उनके दामाद है ट्रंप के, और स्टीव विटकॉफ, जिनका बहुत प्रो इजराइल समझा जाता है उनका स्टांस, और वो स्पेशल इन्वॉय है। दोनों की मौजूदगी में 2 दफा न्यूक्लियर टॉक्स हुई, और दोनों दफा वो सेबोटाज की इन्होंने, और दोनों दफा जंग मुसल्लत की ईरान पे। तो जो पहला राउंड ऑफ टॉक्स था वो ईरान के जो हमारे जराए हैं वो यही कह रहे थे, और आपको भी इस बात का अंदाजा होगा कि वो इन दोनों पे डिसप्लेजर शो कर रहे थे। इसी वजह से जेडी वांस आए। जेडी वांस को उन्होंने एक रिस्पेक्ट भी दी और जेडी वांस से रिस्पेक्ट भी दी। तो मैं समझता हूँ कि डेलीगेशन आएगा, और ये एक बहुत बड़ा मौका है जो पाकिस्तान ने प्रोवाइड किया असल है में कि ईरान, ये पाकिस्तान पे बात करें, ईरान जो 11 अप्रैल को जो हो रहा था उस वक्त भी ईरान का स्टांस ये था कि जब तक लेबनान पे सीज फायर ना हो हम बातचीत नहीं करेंगे, हम नहीं आएंगे। लेकिन फिर आ जाते हैं। ईरानियों का भी एक ये मसला है कि 11th आवर तक जो है वो ये पोस्चरिंग करते हैं, लेकिन फिर वो हो जाते हैं। लेकिन लेट्स कम टू द पाकिस्तान पोजीशन। ये जो पोस्चरिंग हो रही है, जिसको अगर हम उर्दू का लफ्ज इस्तेमाल करें, यू आर मोर क्वालिफाइड टू से, गीदड़ बकियां जो दोनों साइड से हो रही है ताकि अपने अवाम को जो है थोड़ा सा फीड करे। डू यू सी कि पाकिस्तान समटाइम अकवर्ड पोजीशन में नहीं आ जाता है कि जिस तरह आज ये रांची का जो स्टेटमेंट है कि शायद हमारे जो फील्ड मार्शल साहब ने उनको कुछ ऐसा कहा था कि आप हरमोस खोल दे, तो वो इंप्रेशन यही दे रहे हैं। तो वो जो है ना, वो ब्लैकेट जो है वो खत्म करेगा, कहते हैं वो ना हुआ। तो ये पोजीशन जो पाकिस्तान की है, आप कैसे देख रहे हैं? आर बी इन awkward पोजीशन ऑफ एंड ऑन, या ये डिप्लोमेसी के पार्ट ऑफ द डिप्लोमेसी एंड वी जस्ट डोंट केयर फॉर इट, वी विल सी द रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट पे हमारी नजर है। देखिए, अगर दोनों को ले लें आप, अमेरिका को और ईरान को, दोनों वारिंग कंट्रीज हैं, दोनों फरीकैन हैं, दोनों की राइवलरीज हैं, दोनों का मिसट्रस्ट है। तो उनके लिए सबसे बाएतमाद जो साथी है वो क्या हो सकता है? वो पाकिस्तान है। डोनाल्ड ट्रंप इसका बहुत दफा इजहार कर चुके हैं। उनकी शख्सियत में जाहिर बात है कि एक अप एंड डाउन रहता है, लेकिन उसके बावजूद कि पाकिस्तान पे वो एतमाद करते हैं, और इसी वजह से इस्लामाबाद उन्होंने इतना हाई लेवल, यानी कि हाईएस्ट लेवल ऑफ टॉक्स जो है फेस टू फेस इन पर्सन, वो अगर ईरान और उसके दरमियान हुई है तो वो इस्लामाबाद में हुई थी। तो एक बहुत बड़ा फासला तय किया है। लेकिन चूंकि इस वक्त जंग है और सारे लोग ये चाहते हैं कि बस
بلیک اینڈ وائٹ میں ہر چیز طے ہو جائے تو یہ مسئلے بہت پیچیدہ ہیں. اسی طرح ایران کو آپ دیکھ لیجئے, ایران کے پاس کیا آپشنز ہے. ایران گلف کنٹریز میں کوئی قطر نہیں ہو سکتا ان کا نیگوشیٹر, سعودی عرب نہیں ہو سکتا, انہوں نے تو وہاں پہ میزائل مارے ہیں, انہوں نے پاکستان کے کہنے پہ ایک ریمارکیبل ریسٹرین ڈیمانسٹریٹ کیا ہے. پھر آپ یورپین کنٹریز دیکھ لیجئے, ان کی ریلیونس کیا ہے اس کے اندر ڈسپیوٹ کے اندر. تو خود ایران جو ہے وہ بارہا کہہ چکا ہے کہ پاکستان پہ اعتماد ہے, اور ہم کہیں نہ استنبول یا انطولیہ میں یا انقرہ میں کریں گے, نہ ہم کہیں ریاض میں کریں گے, ہم ٹاکس کریں گے پاکستان کے دوران. اور اس کا ایک بہت بڑا جو ایک بیرومیٹر ہے نا حسن, یعنی کہ جنگ ہو رہی ہے اور پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب وہاں پہ 3 روز کے لیے جاتے ہیں, اور کتنی ایک بریو موو ہے. اور وہاں پہ جا کے وہ نہ صرف پولیٹیکل لیڈرشپ سے ملتے ہیں جبکہ اور ملٹری کمانڈر سے بھی ملتے ہیں. اور کل رات کا جو ایک بڑا اہم بیان تھا سپریم نیشنل کاؤنسل جو ہے ان کی ایران کی, اس میں ایک بڑے واضح الفاظ میں بہت بڑا بیان تھا, لیکن اس کا جو جسٹ ہے وہ یہ ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی موجودگی میں نئے پروپوزل یو ایس کے پریزنٹ کیے گئے, ہم اس کو ریویو کر رہے ہیں اور اب تک ہم نے رسپونڈ نہیں کیا. یہ اس وقت بیان آیا تھا جب اگریسو پوسچرنگ ہو رہی تھی کہ اب شاید مذاکرات کب نہ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک طرف شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب جن کا پرسنل انفلوئنس بھی ہے عرب ورلڈ کے اندر, وہ گئے ہیں جو سویلین ہماری لیڈرشپ ہے. دوسری جانب جو جنرل عاصم منیر صاحب جب وہاں پہ گئے تو اسموتھن کیا ہے, جو میکسیملسٹ پوزیشنز تھی, جو گاٹھیں لگی ہوئی تھیں, ان کو اسموتھ کیا ہے ان کو. اسی وجہ سے یہ سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس جو ہے وہ اسلام آباد میں اس کی پیش رفت ہو رہی ہے. ایران میں سمجھتا ہوں, مجھے لگتا یہ ہے کہ وہ ڈیلیگیشن کا اناؤنس کریں گے اور کوئی بہت بڑی اس میں شرط نہیں لگائیں گے. اور اس کے اندر مجھے لگتا ہے سیکنڈ راؤنڈ ٹاکس جب ہوگا منگل کے روز اور بدھ کے روز, میرے خیال میں کوئی نہ کوئی فیصلہ نکلے گا, تو وہ ہوگا فریم ورک آف ایگریمنٹ. یعنی کہ جو ایشوز جو فرسٹ راؤنڈ آف ٹاکس میں ہوئے تھے, اب مجھے بتائیے حسن کہ آپ اور میں کتنے عرصے سے کور کر رہے ہیں یہ سارے ڈپلومیٹک ایونٹس. اگر ایران سیریس نہیں ہوتا تو کیا وہ قلباف صاحب کو لے کر آتے؟ قلباف صاحب جو ہیں, جو نئے سپریم لیڈر ہیں, 70 لوگوں کی ڈیلیگیشن آئی تھی. They were more اندازہ serious, بلکہ وہ تو سمجھ رہے تھے کہ اس دفعہ ہو جائے گا, فائنل ہو جائے گا. جو دیکھیں اراکچی صاحب کا بیان تھا کہ we were inches away from the agreement. تو قلباف صاحب جو ہیں وہ جو سپریم لیڈر نئے ہیں, مجتبیٰ صاحب, مجتبیٰ خامنئی, ان کے بہت ہی باعتماد سادی سمجھے جاتے ہیں. اور لگتا یہ جو ایران کے ہمارے جو دوست ہیں جن سے جن کا جو کنیکٹڈ ہیں, ان سے جب ہماری بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ اس طرح ہے کہ ڈرائیونگ سیٹ پہ جو ہے وہ قلباف صاحب ہیں, اور ان کے ساتھ جو ہے وہ عباس عراقچی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں فارن منسٹر, اور وہ نیویگیٹ کرتے ہیں. اگر آپ نے دیکھا ہوگا فارمولا 1 کی جو ریسز ہوتی ہیں کہ ایک نیویگیشن کے لیے موجود ہوتا ہے اور ایک ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتا ہے, اور نیویگیشن کے بغیر وہ آگے گاڑی ڈائریکشن میں نہیں جاتی. یہ دو بہت اہم ترین لوگ ہیں. اور جب وہ ڈیلیگیشن آیا تو اس کے اندر سینٹرل بینک جو ہے ان کا, اس کے گورنر بھی تھے, اور ساتھ میں اکانومسٹ بھی تھے, ساتھ میں لیگل ایکسپرٹ بھی تھے. تو سیریسنس ہے. ایران بھی چاہتا ہے کہ وہ نیگوشیٹ کر کے کوئی فارمولا بنائے. اب مجھے اندازہ لگائیے کہ پاکستان کے 2,500 روپے کا 1 کروڑ جو ہے وہ ایرانی کرنسی مل رہی ہے. تو اتنی انفلیشن ہے 60-70%, ان امپلائمنٹ کا ریشو بہت زیادہ ہے. ایک یوتھ کی جو پاپولیشن ہے, اگر ہم دیکھیں یہ جو سنجیدگی ہے امریکہ کی طرف سے بھی, وائس پریزیڈنٹ از دا سینئر موسٹ پولیٹیکل آفس ہے پریزیڈنٹ کے بعد. اگر دیکھیں تو آپ کی بات کی دونوں سائڈ سے سنجیدگی تھی, اور یہ 11 آور پہ اپریل 12 پہ جو تھا, تو ایکسپیکٹ یہی ہو رہا تھا کہ شاید نیکسٹ دوبارہ بیٹھیں گے اور سگنیچر. لیکن آتے ہیں یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جو ہے اسلام آباد, کچھ لوگ آج اگر آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ کافی چل رہا ہے کہ شاید وہ آ جائے, اور زیادہ امکان ہے. تو اگر اس نے آنا ہے تو اتنا شارٹ نوٹس پہ ذرا مشکل نہیں ہوگا اسلام آباد کے لیے مینج کرنا؟ لیٹس سے اگر وہ آ رہے ہیں.
مجھے ایسا لگتا ہے اسد کہ وہ اس کا کریڈٹ تو بالکل لیں گے، اور پھر اس کو ہاں بالکل اریز کر دیں گے کہ جو انہوں نے جنگ کی تھی اور کس طریقے سے ایرانی جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، ان کا انفراسٹرکچر جو تباہ ہوا ہے، کالجز، یونیورسٹیز. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ آ کے اگر یہ معاملہ ایگریمنٹ پہ آ جاتا ہے تو وہ کریڈٹ ضرور لیں گے. لیکن اس وقت وہ جے ڈی وانس، جیڈ کشنر اور ان کو بھیج رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے، مجھے ایسا لگتا ہے اس پورے اس کے دوبارہ راؤنڈ آف ٹاکس، کہ تھوڑی بہت چیزیں جو ہیں وہ حل پذیر ہیں. اور کلباف صاحب کا جو ایک ہارڈ لائنر بھی سمجھے جاتے ہیں، ان کا اسٹیٹ ٹی وی پہ جو انٹرویو آیا ہے، اگر آپ اس کو سنیں، بہت تفصیلی انٹرویو کو، انہوں نے کہا ہے کہ کچھ ایشوز پہ پروگریس ہوئی ہے اور کچھ ایشوز جو ہے وہ حل طلب ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بڑے اصل، اگر آپ کا کوشچن ہو یا آگے چل کے بات کریں کہ کون سے بڑے ایشوز ہیں، 4 بڑے ایشوز. ایگزیکٹ. دیکھیں عویل بھائی، میں اسی پہ آ رہا تھا. دیکھیں ہمیں جو بتایا گیا نمبر 1 کہ نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے امریکی 20 سال کا کہہ رہے تھے، یہ 5 سال کا کہہ رہے تھے، تو اٹ کین بی مینج. نمبر 1 انریچ جو یورینیم ہے، جو کہ کہتے ہیں 460 کلو گرام ہے، اس کے بارے میں ایرانی تیار ہے کہ اس کو ایلیمینیٹ کرے، ڈسمینٹل کرے، لیکن ہاؤ ٹو ڈو اٹ امریکہ کے حوالے کرے، روس کے حوالے کر دے، پاکستان کے سیف بینک میں رکھے. مطلب یہ ہے کچھ سینکشنز کے حوالے سے. یہ 4 تھے جو مین اسٹیٹ آف ہرموز تھا. تو اس پہ تو ہمیں جو امپریشن دیا گیا تھا کہ آلموسٹ ان سب پہ پروگرس ہو چکی ہے. تو اس میں ادر اس کوئی میں ایسا ایک ایشو؟ اس میں ایک اور ایڈ کر لیجئے جو آپ نے کہا نا، اس میں ایک اور ایڈ کر لیجئے جو آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہا تھا، وہ کمپریہنسو سیز فائر ان دا ریجن، اور لبنان اس میں شامل تھا. اور اس لبنان میں اسرائیل کی ہٹ درمی سے، اور پھر امریکہ کے ٹرمپ اور جے ڈی وانس کی رضامندی سے وہ لبنان کے اندر وہ خوریزی جاری رہی اسرائیل کی. اور پھر مجبوراً پھر آ کے جب ہمارے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب ایران میں تھے، اس وقت پھر انہوں نے ٹیمپرری سیز فائر کا کیا، اور ایک خاص بڑا لفظ استعمال کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے اسٹیٹمنٹ میں کہ وی ہیو پروہیبٹڈ اسرائیل ٹو بامب لبنان. تو لبنان کو ڈی لنک کرنا چاہ رہے ہیں ایران کے ساتھ، حزب اللہ کو ڈی لنک کرنا چاہ رہے ہیں، اور ایران کو مشرق وسطیٰ کے اندر بالکل کمزور کرنا چاہتے ہیں. اور لبنان میں اسی وجہ سے جس وقت میں اور آپ بات کر رہے ہیں، اسرائیل نے 10 کلومیٹر اندر آ گئے ہیں ساؤتھ جو لبنان ہے اس کے اندر، اور وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی زون بنائیں گے. یہ اللیگل آکوپیشن ہے. اسی طرح انہوں نے سیریا کے اندر گولان ہائٹس پہ اللیگلی آکوپائی کیا ہوا ہے. تو ایک ایکسپینشنسٹ پلان ہے. اور آپ کی پوڈ کاسٹ میں آپ کے طرف سے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، جو ان کے عزائم ہیں اسرائیل کے، اس کے اندر 2 بڑی طاقتیں ان کی راہ میں حائل ہیں. ایک ہے ٹرکی اور دوسرا ہے پاکستان. اگر آپ یاد ہو کہ جون کے انہوں نے کیا سمجھا کہ بشار الاسد رجیم کی فال کے بعد سیریا میں ایران کا انفلوئنس کم ہو جائے گا، پھر حسن نصر اللہ اور دوسرے لیڈرشپ کی ایلیمنیشن کے بعد حزب اللہ جو ہے وہ ویک ہو جائے گی. اور اس طرح اگر آپ دیکھیں نقشے پہ، تو ایران اپنا ملٹری انفلوئنس عراق سے سیریا، اور سیریا سے لبنان، اور لبنان اور سیریا کے بارڈر دونوں اسرائیل سے ملتے ہیں. تو یہ ایک جو ایکسس آف ریزسٹنس جسے کہہ رہے تھے، مزاحمت کی ایک دیوار جو کہہ رہے تھے، جسے ایکسس آف ایول کہتی ہے ویسٹرن ورلڈ، تو وہ اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. اور جون کے اندر جب وار ہوئی، اگر آپ کو یاد ہو، تو اس کے اندر ٹرکی کو یہ خبر ہوئی، اور ٹرکی نے پھر پاکستان کو یہ خبر دی کہ کس طریقے سے اسرائیل جو ہے وہ سیریا کے ذریعے باقاعدہ پورا سیستان بلوچستان تک آنا چاہ رہا ہے. اور یہ جو ہے جب ہوئی، تو اس کے بعد پھر پاکستان اور ٹرکی نے ایک بہت بڑا رول پلے کیا. اور اگر آپ کو یاد ہو کہ مسعود پزشکان اس جون کے 12 دن کی جنگ کے بعد 2-3 دن کے بعد ہی پاکستان آئے تھے پورا ڈیلیگیشن پاکستان لے آ کے، گئے تھے. واہ، اور انہوں بالکل. نے کہا تھا کہ وی آر اور وہ ہیئر. زخمی بھی تھے، زخمی بھی جی تھے. If you remember، وہ زخمی بھی تھے نا. جی، ہاں تو اس کے باوجود آئے تھے کہ ہم شکریہ ادا کرنے آئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اسرائیل کا جو اس وقت پلان ہے، وہ تو ایک بلیڈنگ وونڈ کی طرح، ایک زخمی ایک جو رستہ ہوا ایک زخم ہے، وہ لبنان کو رکھنا چاہ رہا ہے مشرق وسطیٰ میں، تاکہ وہ ایران کے ساتھ جو ہے
واپس ओके। ان کو अभी वीक अभी विवेक भाई, थोड़ा सा वक्त के लिहाज से वो करते हैं, क्या समझते हैं आप ट्रम्प का? अगर ये हो जाता है, यू मीन के, तो फिर अगर ट्रम्प आएंगे तो फिर मसूद पेजिशकान भी आएंगे, फिर तो ये है कि ये भी हम सुन रहे हैं कि फिर तो एमबीएस का भी आना है और कुछ और लीडर्स भी आएंगे, तो इट विल लीडर्स। बी इंशाल्लाह बिग शो इन इस्लामाबाद फिर। नो नो बिल्कुल, देखिए एक तो सबसे बड़ी बात ये कि हसन, पाकिस्तान ओनर्स ऑफ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द आउटकम डजंट लाई ऑन द शोल्डर्स ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान यस। के कंधों पे आउटकम की जिम्मेदारी नहीं है। पाकिस्तान ने फैसिलिटेट किया है, मीडिएटर के तौर पे रिजॉल्व करने की कोशिश की है, और खतरात से भरपूर जो डिप्लोमेसी थी उसकी उसके कई हर्डल जो हैं वो तय किए हैं। तो अब ये लगता है, जिस तरह आप कह रहे हैं, कि सेकंड राउंड टॉक्स के अंदर जहां पे मामलात हल होंगे, और लगता मुझे ऐसे ही है, उसके अलावा कोई चारा भी नहीं है इनके पास। तीसरी जंग अजीम तो कर नहीं सकते ये, कि तीसरी जंग अजीम हो जाए, पूरी दुनिया इसमें झोंक जाए, इसके अलावा और क्या चाह रहा है। मुझे लगता है कि इस डिप्लोमेटिक एफर्ट से कोई ना कोई एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट का बनेगा, और उसके अंदर न्यूक्लियर इशू की भी बात होगी, उसके अंदर लिफ्टिंग ऑफ सैंक्शंस भी, कंडीशनल लिफ्टिंग ऑफ सैंक्शंस की बात होगी, उसमें अनफ्रीजिंग ऑफ वो ईरानियन वो भी की भी बात मेजर होगी, मेजर और इशू है, अनफ्रीजिंग। स्टेट एक ऑफ और है हॉर्मस। वैस भाई, अब याद मैं आ रहा है सिर्फ एक और अहम आखिर इशू। में एक जुमला मुझे बोलने दीजिए। जो आपकी हाँ। बात है ना, मुझे लगता है कि जब ये मामलात होंगे, स्टेट ऑफ हॉर्मस की रेगुलेशन, वो अपना नेचुरल और लीगल राइट समझते हैं, वो मेरे ख्याल में देगा अमेरिका, विद ऑब्वियसली एग्रेसिव इसमें पोस्टरिंग अवैध वगैरह। भाई एक अहम इशू जो है ना, वो ये जो मिडिल ईस्ट, खासकर गल्फ कंट्रीज जो है, वो ईरान के बारे में कि वो हौसीस को, हिजबुल्लाह को और ये जो हमास को, मतलब एक इस किस्म के जो नॉन स्टेट एक्टर को सपोर्ट करते हैं, तो उनको थोड़ा सा एक डर है गल्फ कंट्रीज को। तो ऐसा भी एक आर्किटेक्चर हो सकता है सिक्योरिटी का कि जिसमें ये डर ना हो गल्फ स्टेट में, ईरान की जो एक्सपेंशन है, लेट्स से एक उनके बारे में कहा जा रहा है, वो भी कंट्रोल हो, ईरान फोकस हो अपनी तरक्की पे। और तो इस तरह ये भी एक अहम एलिमेंट है, जिस तरह आपने लेबनान की तरफ, ईरान की तरफ से इशारा किया, लेकिन गल्फ कंट्री की तरफ से ये भी एक मसला है। देखिए, एक तो ये कि फौजी अड्डों, जो अमेरिका के फौजी अड्डे हाँ। हैं मशरिक वस्ता में, अरब वर्ल्ड में, उनको निशाना बना के, गैर फाल बना के, ईरान ने अरब वर्ल्ड को या गल्फ स्टेट्स को एक पैगाम हाँ। दिया है कि आप ये समझ लें कि ये बाइस परेशानी है, या बाइस तहफ़्फ़ुज़ है, या बाइस परेशानी है। एक बात। दूसरी बात ये कि कतर के अभी जो इम्पोर्टेंट जो स्टेटमेंट आया था, जिसमें उन्होंने अमेरिका को तनकीद का निशाना बनाया बिल्कुल। था। हाँ। तो मैं ये समझता हूँ कि एक पूरा आर्किटेक्चर जिस तरह आप फरमा रहे हैं, मैं समझता हूँ कि गल्फ स्टेट्स के अंदर एक एक नया जो उनका सिक्योरिटी पैराडाइम शिफ्ट है, वो होगा। ये अभी नहीं होगा कि अमेरिका से बिल्कुल ही डीलिंग होगा, लेकिन अमेरिका के अलावा एक ग्रेजुअल पैरेलल गल्फ इसमें स्टेट जो है। अवैध भाई एक और शार्ट, वो एक और हम जो इग्नोर कर रहे हैं, एक और चीज डेवलप हो रही है, वो ये है कि एक क्वाड, मुस्लिम ममालिक ममालिक का एक क्वाड जो है, तीसरा मेरे ख्याल में उसकी मुलाकात हो गई थी, ये जो अंतालिया में, जो मिस्र, तुर्की, सऊदी अरब और पाकिस्तान, ये ग्रेजुअली एक इंस्टीट्यूशन की शेप ले रहा है, इफ यू आर ऑब्जर्विंग। एब्सोल्युटली स्पॉट ऑन। टर्की जो है फ्यूचर गल्फ स्टेट, मुझे लगता है कि गल्फ स्टेट के अंदर अभी भी क्रैक्स विजिबल हैं। जो यूएई और जो बहरीन है वो अलग खड़ा हुआ है। कतर और सऊदी अरब ने रिस्ट्रेंट डिमॉन्स्ट्रेट किया है, और जो नया जो ऑर्डर बनेगा, नया जो एक नक्शा उभरेगा, तो उसके अंदर सऊदी अरब जो है वो गल्फ स्टेट्स के अंदर, इस रीजन के अंदर एक बड़ी पावर के तौर पे उभरेगा। एमबीएस उसके लीडर होंगे। और ये जो चार आपने जो मुल्क गिनाए हैं, ये बिल्कुल सही है। टर्की, पाकिस्तान, सऊदी अरब और कतर, और जाहिर बात है कि ओमान साइड में है, ओमान भी उसमें शामिल होगा बाद में। लेकिन ये चार ममालिक विल कॉल द शॉट्स। और पाकिस्तान इंशाल्लाह इंशाल्लाह, पाकिस्तान का जो एक बहुत बड़ा मिलिट्री इन्फ्लुएंस और मिलिट्री जो डिप्लोमेसी के थ्रू एक इन्फ्लुएंस, एक इनरोड्स बनता नजर आ रहा है गल्फ स्टेट्स और मिडिल ईस्ट में। ये इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है सन, कि हमारी जिंदगी के अंदर आप अंदाजा लगाइए कि जब भी हमें मदद चाहिए होती तो लगता था जैसे हम बेगिंग बोल लेके इन अरब स्टेट्स के पास जा रहे हैं। लेकिन अब वो एक ऐसा
خیر سگالی والا ان کا ایک ہماری طرف جیسچرز ہیں، اور امید یہی کرتے ہیں کہ ایک پاکستان جو ہے نہیں، ایک آج کل تو کے ایس بھائی، ساتھ. ہر ایک ملک لیڈ لے رہا ہے کہ پاکستان کے بارے میں ایک زبردست سانگ جو ہے تیار کرو. اور یہ جو آپ نے بتا دیا نا، اس میں ہو سکتا ہے اگر ایران بھی ایس آر کے آرکیٹیکچر میں شامل ہو جاتا ہے وہ تو دا کو ایگزسٹ انٹائر کرے گا. ریجن ول بی سیکیور. ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. یہ گلف اسٹیٹس کو جو نیا ایک آرکیٹیکچر بنے گا، اس کے اندر ایران کے ساتھ کو ایگزسٹ کرنے کا اس کے اندر ایک شامل کرنا ہوگا، کیونکہ قطر ایران کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، کیونکہ قطر کی جو ساری جو ریلائنس ہے گیس کی سپلائی کی اور آئل کی سپلائی کی، وہ تھرو اسٹیٹ آف ہرمز ہے. تو جو سعودی عرب کی نہیں ہے، سعودی عرب کے پاس آلٹرنیٹ ایک ریڈ سی والا متبادل راستہ موجود ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایران جو ہے، اور ایران کو بھی بدلنا پڑے گا. ایسا ہاں نہیں ہے کہ ایران کو بدلنا نہیں پڑے گا. ایران کو اپنے اندر جو ایک سخت گیر انہوں نے پالیسیز رکھی ہیں، جب یہ معاملہ حل ہوگا اور جنگ کا یہ تنازع کا خاتمہ ہوگا، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ایک بڑا چیلنج ہوگا اس ایرانین کلرجی کو کہ کس طریقے سے اسلامک ریپبلک کو کہ کیا وہ ریفارمز لے کر آتے ہیں. 60-65% ان کے نوجوان ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بھی ایک ہوگا کہ انفریزنگ آف اکاؤنٹس ہو، اکنامک پراسپیرٹی ہو، گلوبل آئسولیشن سے نکلے. تو پھر ایران، آپ ایک بدلتا ہوا ایران دیکھیں گے. لیکن ایران نے جو اس وقت مقابلہ کیا ہے اسرائیل اور امریکہ کا، اور جس طرح جواب دیا ہے، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ گیم پورا چینج ہوا ہے. جیو اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ہیں وہ چینج ہوئے ہیں، اور اسی وجہ سے امریکہ جو ہے مجبور ہو گیا کہ وہ ایک ڈپلومیسی کے تھرو اس حل کو ڈھونڈے، اور پاکستان سب سے بڑا سہارا بنا عرب اسٹیٹس کا، گلف اسٹیٹس کا، ایران کا. یہ اور ہمارے لیے یہ جو مئی کا مہینہ ہے نا، ویسے ویس بھائی تھینک یو ویری مچ، لیکن یہ مئی کا مہینہ ہے، یہ ہمارے لیے اب یہ اسپیشلی فیلڈ مارشل صاحب کے لیے بڑا اچھا ثابت ہو رہا ہے. لاسٹ مئی کا اس سے جو سفر شروع ہوا تھا نا، پرپینڈیکولر اپرائزنگ جو پاکستان کی ہو رہی تھی، ناؤ دیٹ از اندر، وہ جو کہتے ہیں نا فردر کیٹاپلٹ ہو رہی ہے پاکستان کی پوزیشن. بہت شکریہ اور ویس بھائی، تھینک یو ویری مچ اور سر. بہت انشاءاللہ شکریہ. انشاءاللہ اس طرح ڈسکس کرتے رہیں گے، اور بھی اس ایشو پہ آپ سے جو ہے کوشش کریں گے، تکلیف دیتے رہیں گے. یو آر موسٹ ویلکم حسن.